अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और आल के बटन पर क्लिक कर दे ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। लेकिन सबक के तौर पर देखा जाए तो इंसान का अल्लाह के फरमान की तरफ न बढ़ना और हिदायत कबूल न करना, उसकी एक वजह यह भी है कि बंदा इसराफ का शिकार है। इसीलिए कुरान कहता है इन्नल्लाह ला यहदी मन हुवा मुसरिफुन कद्दाब, कि बेशक अल्लाह अज़्ज़ व जल हद से तजावुज करने वाले और बहुत झूठ बोलने वाले को हिदायत अता नहीं फरमाता, नहीं अता फरमाता। और जो हद से तजावुज करता है, फजूल खर्ची करता है, इसराफ का शिकार होता है और ईमान की दौलत उसके पास नहीं है, तो उसका ठिकाना क्या है जानते हैं आप? वअन्न मरद्दना इलल्लाह वअन्नल मुसरिफीन हुम अस्हाबुन नार, कि कुरान कहता है हमारी तरफ पलटना, अल्लाह की तरफ पलटना है। और साथ में यह भी सुन लो कि हद से तजावुज करने वाले का ठिकाना जहन्नम है। ऐ रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, पानी आधा ग्लास पी करके पानी को फेंक देना, शरबत पीकर फेंक देना, खाना बचाकर फेंक देना, जरूरत से ज्यादा खाना लेना और उसके बाद बचा देना और डस्टबिन के अंदर डाल देना, याद रखो ये वो सारी चीजें हैं कि इन चीजों की बुनियाद पर अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल जलालहू को नाराजगी, उसकी नाराजगी को दावत देने के मुतरादिफ है। अब मैं आपको एक हदीस सुनाता हूं और 3 सबक आज आपकी समाअतों के हवाले और खास तौर पर मेरी बहनों के हवाले में करना चाहूंगा। नंबर 1, सवाल पूछ रहा हूं, कितने लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि कभी वो गरीब ना हो? कितने लोग चाहते हैं कि कभी वो गरीब ना हो? जितने लोग चाहते हैं हाथ ऊंचा करें माशाअल्लाह। अब इस पर हुजूर की हदीस सुनिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मियाना रवि इख्तियार करे, यानी बहुत उड़ाए भी नहीं, बहुत कंजूसी भी ना करे, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो कभी गरीब नहीं होगा, वो कभी गरीब नहीं होगा। ये हुजूर का फरमान है। अब मुसीबतें आती हैं, दुआ करते हैं। अब ये 3 बातें बस आखिर में मैं अर्ज कर दूं, मेरी बहनें भी सुने, आप भी सुने और ये सबक यहां से लेकर के उठे। मुसीबत आती है तो दुआ के लिए हाथ उठते हैं कि नहीं उठते? जवाब दीजिएगा। इतना बड़ा मजमा है, मैं आपका जवाब सुनना चाहूंगा ताकि मैं समझा सकूं, मुझे लगे कि मैं आपको समझा रहा हूं और आप समझ रहे हैं। मुसीबत आती है तो हाथ दुआ के लिए उठते हैं कि नहीं उठते? उठते हैं ना। क्या समझकर उठते हैं? यह समझकर कि जिस मौला को हम अपनी बात पेश कर रहे हैं, अपना दुख पेश कर रहे हैं, वो मौला करीब है और वो हमारी बातों को सुनता है। इस तसव्वुर की वजह से कि मौला हमसे करीब है और हम उससे जहां से पुकारें वो हमारी पुकार को सुनता है। जवाब दीजिए, ये तसव्वुर होता है या नहीं होता? ऐसा जवाब नहीं, मुझे आज जरा समझाना है, बहुत अहम बात बता रहा हूं। ये तसव्वुर होता है ना? बस साथ में एक तसव्वुर आज बढ़ा दो। दुआ के वक्त जब तुम्हारा तसव्वुर होता है कि खुदा करीब है, गुनाह के वक्त भी ये तसव्वुर कर लो कि खुदा करीब है। गुनाह के वक्त भी जब गुनाह का इरादा हो, शैतान वर्गलाए, फौरन समझ लेना मैं कैसे गुनाह करूं, मेरा खुदा करीब है। दूसरी बात, हर वो काम छोड़ दो जिस काम के शुरू में बिस्मिल्लाह और आखिर में अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने के लिए मना किया गया हो। जो काम आपने करना है, अगर उस काम से पहले आप बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ सकते और उस काम के बाद में अल्हम्दुलिल्लाह नहीं पढ़ सकते, तो वो काम करना छोड़ दीजिए, वो काम करना छोड़ दीजिए। आपकी जिंदगी गुनाहों से बच जाएगी। अब मेरी बहनें ये सबक यहां से लेकर के जाएं। आज की बच्चियां बनती संवरती हैं, औरतें बनती संवरती हैं कि कोई मुझे पसंद करे, शौहर पसंद करे, ये एक सोच होती है। मैं अच्छी तरीके से रहूं, मेरा शौहर मुझे देख करके खुश हो जाए, अच्छी चीज है। और शौहर ही के लिए बनना संवरना चाहिए, दूसरे के लिए तो संवरना नहीं चाहिए।
ایک عورت یہ سوچتی ہے کہ میرا شوہر مجھے پسند کرے، یا اگر غیر شادی شدہ لڑکی ہے تو وہ کبھی رشتے کے سلسلے میں بن سنور کر رہتی ہے، اور اس کے لیے حکم بھی ہے کہ گھر میں جب رہے تو اچھی طریقے سے رہے، کہ کبھی بھی کوئی مہمان آ جائے تو وہ اتنی گندی نہ ہو کہ دیکھ کر کے اس سے گھن پیدا ہو، بلکہ ہمیشہ جوان لڑکی کو اچھی طریقے سے گھر میں رہنا چاہیے کہ کبھی بھی کوئی آئے تو دیکھ کر کے اس کی آنکھوں کو ٹھنڈک ہو، اور اگر وہ اپنے بچے کا رشتہ کرنا چاہے تو کر سکے۔ لیکن آج میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ہم ہر چیز کے بارے میں سوچتے ہیں کہ فلاں کو پسند، فلاں کو پسند، فلاں کو پسند۔ اب آج میں اپنی بچیوں سے اور بہنوں سے کہوں گا کہ ذرا آج میں تمہیں بتاتا ہوں اللہ کن عورتوں سے محبت فرماتا ہے، کیسی عورتوں سے اللہ راضی ہوتا ہے۔ عورت کس حال میں ہو تو اللہ اس سے راضی ہو جائے، تو فرمایا گیا عورت جب با پردہ ہوتی ہے تو اللہ اس سے راضی ہو جاتا ہے۔ اس عورت کو وہ عورت اللہ کو بہت زیادہ اچھی لگتی ہے جو عورت با پردہ رہتی ہے۔ آج اگر ماؤں کی دعائیں بچوں کے حق میں قبول نہیں ہوتی، اس کی وجہ بے پردگی ہے۔ تاریخ اٹھا کر کے دیکھو کہ جب بارش نہیں ہوتی تھی تو با پردہ خاتون کے دوپٹے کا دھاگا لے کر کوئی اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا تھا تو اس دھاگے کی وجہ سے اللہ بارش کو نازل کر دیا کرتا تھا۔ تو اگر کوئی عورت یہ چاہتی ہے کہ اللہ راضی ہو جائے تو بے پردگی چھوڑ دو، با پردہ بن جاؤ، لیکن پردہ صرف لباس کا نہیں ہونا چاہیے، ذہن پر بھی گناہوں کے سلسلے میں، قلب کے اندر بھی برائیوں کے جذبات کے سلسلے میں پردہ ڈال دو، خیالات بھی پاکیزہ کرو، دل کے اندر اللہ عز و جل اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی پیدا کرو، اور گناہوں سے اپنے رشتے کو توڑو۔ دوسری چیز جو اگر عورت اختیار کر لے تو اللہ اس سے راضی ہو جاتا ہے، وہ کیا چیزیں جانتے ہیں؟ وہ شادی شدہ عورت جو اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں اس کے مال اور اس کی عزت کی حفاظت کرتی ہو، کوئی اسے کچھ بھی کہے مولا اسے نیک عورت فرماتا ہے۔ فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ، اور ایسی عورت کو اللہ عز و جل، ایسی عورت سے اللہ راضی ہوتا ہے۔ اور اس عورت کا مقام کیا ہے جانتے ہیں؟ وہ ان چیزوں کا خیال بھی کرتی ہے، شوہر کی غیر حاضری کے اندر شوہر کی عزت اور مال کی حفاظت بھی کرتی ہے، اور شوہر اس سے راضی بھی ہے تو نمازی جائے گا جنت کے اندر باب الصلاۃ سے۔ جتنے بھی دروازے ہیں مختلف عبادتیں کرنے والے ان دروازوں سے جائیں گے، لیکن اگر کوئی عورت نمازی ہے، روزے دار ہے، اللہ کی اطاعت کرتی ہے، اور اس حال میں اس دنیا سے گئی کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہے، سرکار فرماتے ہیں وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔ تیسری چیز، اس عورت سے اللہ راضی ہوتا ہے جو عورت قرآن کی تلاوت کرتی ہے۔ تم سب کو راضی کرنے کی کوشش کرتی ہو، شادیوں کے اندر ڈانڈیا کھیل کر، رقص کر کے، ڈانس کر کے سب کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہو، لیکن کسی کی خوشی تمہیں کچھ فائدہ نہیں پہنچائے گی۔ لیکن اگر اللہ کو تم نے راضی کر لیا تو دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی۔ اور جب تم قرآن پڑھو گی نا تو اللہ راضی ہو جائے گا، جب قرآن کی تلاوت کرو گی اللہ راضی ہو جائے گا۔ اور بس ایک آخری بات عرض کر کے میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں، اور وہ آخری بات یہ ہے، جب کسی کے کاندھے پر سر رکھ کر رونے کا دل چاہے، جب کسی کے کاندھے پر سر رکھ کر رونے کا دل چاہے تو قرآن اٹھا لو، اسے سینے سے لگاؤ اور جی بھر کر کے رو لو۔ قرآن کو سینے سے لگا کر جی بھر کر کے رو لو، یہ قرآن تمہارے سارے غم کو ہلکا کر دے گا۔ بدلو اپنی سوچ کو۔ یہ اجتماع نہ تحریک کی ناموری کے لیے ہے اور نہ کوئی دھاک بٹھانے کے لیے ہے، یہ اجتماع صرف اس لیے ہے وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات سے دور ہو کر اسراف، فضول خرچی اور بے تحاشا گناہوں میں جو ڈوبے ہوئے ہیں،
उनको वो सबक याद दिलाया जाए जिस सबक को याद करने के बाद और उस सबक पर अमल करने के बाद दुनिया भी संवर जाए और आखिरत भी संवर जाए। मैं उम्मीद करता हूं कि आज यहां से, इस इज्तिमा से सुन्नी दावत इस्लामी के उठकर जाने वाला बंदा या बंदी अपनी सोच में जरूर तब्दीली पैदा करेंगे और साथ ही साथ अपनी जिंदगी को एक नए अंदाज से शुरू करने का आज़्म करेंगे। और अगर मेरी बातें आप दिलो दिमाग के अंदर ना आप नहीं उतारते और उस पर अमल का जज्बा पैदा नहीं होता, जैसे थे वैसे ही रहते हो, तो इसमें न मेरा कसूर है ना आपका कसूर है। इसलिए कि अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल के इरशाद का फायदा तो उसी को पहुंचता है जो ईमान वाला है। इससे पता चला अगर हम मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, उम्मीद है आपको ये बयान पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर जरूर करें ताकि उनके अमल में इजाफा हो सके और सवाबेदार हासिल कर सके। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और आल के बटन पर क्लिक कर दे और हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपकी वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।